नाज़रीन आदाब 22 दिसंबर 2022 मुताबिक 27 जमादिल अव्वल के अवधनामा वॉइस एडिशन में आपका खैर मकदम है। मैं हूं मुसी रजा और आप समाअत फरमाने जा रहे हैं अवधनामा में शाये अहम खबरों के खास हिस्से। चीन में कोरोना की दोबारा दस्तक के बाद गुजरात बायोटेक्नोलॉजी रिसर्च सेंटर ने हिंदुस्तान में BF7 के पहले मामले का पता लगाया है और अब तक गुजरात से 2 मामले सामने आ चुके हैं। अलावाजी एक मामला ओडिशा से भी सामने आया है। मरकजी वजीर सेहत मनसुख मांडविया की सदारत में आज कोविड रिव्यू मीटिंग भी हुई है, लेकिन पाबंदी से मुतालिक कोई बड़ा ऐलान नहीं हुआ है। वजीर सेहत ने यह जरूर कहा है कि लोगों को बहुत एहतियात करने की जरूरत है और मास्क का इस्तेमाल भी यकीनी बनाया जाए। उन्होंने कहा कि मौजूदा और आइंदा के हालात पर मुस्तकिल निगरानी रखने की जरूरत है और किसी भी हालात का सामना करने के लिए हुकूमत तैयार है। वहीं मरकजी वजीर सेहत मनसुख मांडविया ने राहुल गांधी और राजस्थान के वजीर आला अशोक गहलोत को एक खत लिखा है, जिसमें उन पर जोर दिया है कि वो भारत जोड़ो यात्रा में कोविड प्रोटोकॉल पर अमल करें। खत में उन्होंने लिखा है कि अगर ये मुमकिन नहीं तो मुल्क के मफाद में यात्रा मुलतवी करने का फैसला लिया जाए। खत में मरकजी वजीर सेहत ने भारत जोड़ो यात्रा के जरिए कोरोना फैलने के खतरे पर तशवीश का इजहार किया है। हिंद चीन के दरमियान सरहदी कशीदगी पर बहस का मुतालबा करने के लिए बुध को मुख्तलिफ अपोजिशन जमातों के रहनुमाओं ने पार्लियामेंट के अहाते में महात्मा गांधी मुजस्समे के करीब एहतजाज किया। इस एहतजाज की क़यादत कांग्रेस लीडर सोनिया गांधी ने की। कांग्रेस सदर मल्लिकार्जुन खड़गे और लोकसभा में पार्टी लीडर अधीर रंजन चौधरी समेत दीगर ने एहतजाज में हिस्सा लिया। CPI, CPIM, RJD, JDU, शिवसेना, DMK और NCP समेत तकरीबन 12 दीगर अपोजिशन जमातों के अरकान पार्लियामेंट भी एहतजाज में शामिल हुए। उत्तर प्रदेश मदरसा तालीमी बोर्ड के चेयरमैन डॉक्टर इफ्तिखार अहमद जावेद ने बुध के रोज मीडिया को बताया कि उत्तर प्रदेश गैर सरकारी अरबी और फारसी तस्लीम इंतजामिया और सर्विस रेगुलेशन 2016 में जरूरी तरामीम और तब्दीलियों के सिलसिले में मंगल को एक इजलास मुनक्किद किया गया था, जिसमें बोर्ड मेंबरान और बड़ी तादाद में मदारिस के नुमाइंदों ने शिरकत की थी। जावेद के मुताबिक इजलास में मदारिस में हफ्तेवार तातील जुमे के बजाय इतवार को करने की करारदाद पेश की गई है। इस बारे में हतमी फैसला जनवरी में होने वाली बोर्ड मीटिंग में किया जाएगा। कांग्रेस रुकन पार्लियामेंट गगोई ने बुध को लोकसभा में पेगासस के जरिए लीडरान और सहाफियों की जासूसी किए जाने का इल्जाम लगाते हुए हुकूमत को घेरा। हालांकि इस इशू पर जवाब देने की जगह जवाबी हमला करते हुए मरकजी वजीर दाखिला अमित शाह ने कहा कि ऐवान का इस्तेमाल सियासी इल्जाम लगाने के लिए नहीं होना चाहिए। कांग्रेस रुकन पार्लियामेंट के पास कोई दलील है तो उन्हें ऐवान में रखना चाहिए। राज्यसभा ने बुध को एंटी पायरेसी बिल 2022 को सौती वोट से मंजूर कर लिया, ताकि समुद्री रास्ते पर बहरी जहाजों को लूटने वाले कज़ाकों के खिलाफ कार्रवाई की जा सके और समुद्रों से तिजारत को महफूज बनाया जा सके। इसके साथ ही इस पर पार्लियामेंट की मुहर लग गई। लोकसभा पहले ही इस बिल को पास कर चुकी है। इदारा तंजीमुल मकातिब के ज़ेर एहतमाम एक रोज़ा तिलावत और क़िराअत कुरान क्लासेस मुनक़िद हुए, जिसमें जामिअतुल मुस्तफ़ा अल आलमिया के असिस्टेंट डायरेक्टर क़ारी सैयद हसन ने उस्ताद और ट्रेनर के फ़राइज़ अंजाम दिए। मौलाना सैयद सफ़ी हैदर ज़ैदी ने इफ्तिताही तकरीर में फरमाया कि तजवीद और फ़नून क़िराअत लोगों की नावाक़फ़ियत का एहसास काफ़ी अरसे से था। उन्होंने कहा कि इदारा तंजीमुल मकातिब ने तजवीद, क़िराअत और हिफ्ज़ कुरान की तालीम में नुमाया खिदमत अंजाम दी हैं। आकाए सैयद हसन असल नज़ाद ने इब्तिदाए कलाम में कहा कि हमारे बुजुर्गों ने नसीहत की है कि तालिब इल्म बनने से पहले कुरान करीम हिफ्ज़ करें। अगर कुरान ही नहीं आता तो दूसरे उलूम के जानने से क्या फ़ायदा होगा। उन्होंने कहा कि उलमा जानते हैं कि कुरानी उलूम बहुत ज़्यादा हैं। हमने 114 बहसों में उनका खुलासा किया है, जिसमें से एक रस्मुल ख़त है और एक इल्म क़िराअत है। वज़ीर आला योगी आदित्यनाथ ने बुध को कहा कि गंगा फितरत की तरफ से उत्तर प्रदेश को एक मुनफरिद तोहफ़ा है, साथ ही हमारे अक़ीदे का मरकजी पॉइंट होने के साथ साथ हमारी मईशत की बुनियाद भी है। नमामि गंगे प्रोजेक्ट की पेशरफ्त का जायजा लेते हुए योगी ने कहा कि गंगा और मुआविन नदियों को शफ़ाफ बनाने के अज़्म के साथ प्रोजेक्ट के इत्मीनान बख्श नताइज देखने को मिल रहे हैं। इस मुहिम में मरकजी और रियासती हुकूमत की कोशिशों में अवामी ताउन भी हासिल है। आज गंगा नदी में डॉल्फिन की वापसी हुई है और आज ये सेल्फी पॉइंट बन गया है। उन्होंने कहा कि आबी तहफ़्फ़ुज़, नदियों की सफाई, नदियों की बहाली और सफाई मुहिम से बच्चों को भी जोड़ना चाहिए। सेकेंडरी जमातों के निसाब में इस मजमून को शामिल किया जाए। उन्होंने कहा कि प्रयागराज कुंभ 2025 के आगाज से पहले गंगा को ओरल निर्मल बनाने का अज़्म पूरा करना होगा। उत्तर प्रदेश की योगी हुकूमत पर सरमायाकारी के नाम पर आवाम को गुमराह करने का इल्जाम लगाते हुए समाजवादी पार्टी के सदर अखिलेश यादव ने दावा किया कि वज़रा और अफसरान गैर मुल्की दौरे के दौरान सिर्फ दस्तावेजी MOU ही यकजा किए जा सके हैं। उन्होंने जारी बयान में कहा कि बीजेपी हुकूमत सरमायाकारी के नाम पर रियासत के अवाम को गुमराह न करे। पूरी काबीना और आला अफसरान गुज़िश्ता दिनों बैरून ममालिक में सरमायाकारी के लिए रोड शो में मसरूफ रहे, लेकिन अब तक सिर्फ दस्तावेजी MOU ही जमा कर सके हैं।
ادبی سماجی اور ملی تنظیم سنگم فاؤنڈیشن نے اودھ رتن ایوارڈز کا سلسلہ جاری رکھتے ہوئے تنظیم کے رہنما پروفیسر سید شفیق احمد اشرفی نے سال 2019 اور 2020 کے ایوارڈز کا اعلان کیا ہے۔ واضح رہے کہ یہ ایوارڈز کووڈ-19 کی وجہ سے نہیں دیے جا سکے تھے۔ یہ تقریب 24 دسمبر کو کیفی اعظمی اکیڈمی پیپر مل کالونی نشاد گنج میں ہوگی، جس میں مہمان ذی وقار کے طور پر مولانا خالد رشید فرنگی محلی شرکت کریں گے۔ مہمان خصوصی پروفیسر خواجہ اکرام الدین نئی دہلی ہوں گے۔ صدارت پروفیسر شارف رضولوی کریں گے، جبکہ تعارف اور ندامت کی ذمہ داری پروفیسر صوبان سعید انجام دیں گے۔ انتظامیہ کمیٹی اور دیگر معزز حضرات کے ہاتھوں مہمانوں کو سپاس نامہ پیش کیا جائے گا۔ ریاستی وزیر برائے آیوش، فوڈ اینڈ سیفٹی، ڈرگ ایڈمنسٹریشن آزادانہ چارج ڈاکٹر دیا شنکر مشرا دیا نے آج ہوٹل اودھ کلاک میں فارماسیوٹیکل اور طبی آلات کے شعبے کے پروگرام میں سرمایہ کاری کی حوصلہ افزائی کے لیے متعلقہ شعبوں کے کاروباریوں کے ساتھ ایک اہم میٹنگ کی۔ انہوں نے کہا کہ ریاستی حکومت ایک بھارت شریشٹھ بھارت کے خواب کو حقیقت بنانے کے لیے ہر طرح کی مدد فراہم کرنے کے لیے تیار ہے۔ ڈاکٹر دیالو نے کہا کہ وزیر اعلیٰ یوگی آدتیہ ناتھ کی رہنمائی میں اتر پردیش ملک کی سب سے مضبوط اقتصادی ریاست بننے کے لیے تیار ہے۔ آیوش وزیر نے کہا کہ راؤنڈ ٹیبل ڈسکشن پروگرام کے تحت ہم نے سرمایہ کاروں کو یقین دلایا ہے کہ ہم ریاست میں سرمایہ کاری کے لیے بہتر ماحول کے ساتھ محفوظ ماحول، ٹرینڈ ورک فورس، بہتر مواصلات، کنیکٹیویٹی اور حکومتی تعاون فراہم کرنے کے لیے پرعزم ہیں۔ اودھنامہ کے جہانما صفحے کے مطابق نائجیریا کے دارالحکومت میں نوادرات واپس لوٹانے کی تاریخی تقریب کا انعقاد ہوا، جس میں جرمن وزیر خارجہ اور دیگر حکام نے اس افریقی ملک سے چرائے گئے 20 بینن کانسی کے مجسمے واپس کر دیے۔ جرمن وزیر خارجہ نے نائجیریا کے دارالحکومت ابوجا میں منگل کے روز منعقدہ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ آج ہم ان مجسموں کو نائجیریا کے عوام کو واپس لوٹانے کے لیے یہاں ہیں جو اس کے اصل مالک ہیں۔ انہوں نے مزید کہا کہ ہم ایک غلطی کو درست کرنے کے لیے یہاں آئے ہیں اور کہا کہ ہم وہ چیزیں واپس کرنا چاہتے ہیں جو کبھی ہماری تھی ہی نہیں۔ اقوام متحدہ کے سیکریٹری جنرل کے ترجمان اسٹیفن دوجاریک نے بتایا ہے کہ انٹونیو گوتریش نے طالبان کے اس فیصلے پر تشویش ظاہر کی ہے جس میں خواتین کی تعلیم پر ایک مرتبہ پھر سے پابندیاں لگا دی گئی ہیں۔ سیکریٹری جنرل نے کہا کہ لڑکیوں اور خواتین کو تعلیم سے محروم رکھنا نہ صرف حقوق نسواں کی خلاف ورزی ہے بلکہ اس کے تباہ کن اثرات افغانستان کے مستقبل پر بھی پڑیں گے۔ قابل ذکر ہے کہ طالبان انتظامیہ کی وزارت اعلیٰ تعلیم نے اپنے تازہ ترین فیصلے کا اعلان کرتے ہوئے طالبات کو اگلی اطلاع تک یونیورسٹیوں میں داخل ہونے سے روک دیا ہے۔ طالبان انتظامیہ کے اس اقدام کو خواتین اور لڑکیوں کے حقوق پر ایک اور وار قرار دیا جا رہا ہے۔ سپاہ پاسداران انقلاب اسلامی کی قدس فورس کے کمانڈر جنرل قاآنی نے شہید حسن کی برسی کے موقع پر خطاب کرتے ہوئے کہا کہ جو بھی مقاومت کا ساتھ دے گا وہ فاتح ہوگا اور دشمن کو مقاومت کی عظمت کا پتہ چل گیا ہے، کیونکہ گزشتہ 20 سال میں دشمنوں نے اپنے پالتو اسرائیل اور سعودی عرب کو علاقے کے عوام پر چھوڑ رکھا ہے۔ قدس فورس کے کمانڈر نے مزید کہا کہ اگر ہم عالم استکبار کا مقابلہ کرنا چاہتے ہیں تو ہمیں مزاحمت اور اقامت کی راہ اپنانا ہوگی، اور خدا کا شکر ہے کہ اسلامی جمہوریہ ایران استقامت کے مختلف میدانوں میں رول ماڈل بن گیا ہے۔ قائد انقلاب اسلامی پوری قوت اور پامردی کے ساتھ ڈٹے ہوئے ہیں اور اپنے فولادی عزم کے ساتھ کشتی انقلاب اسلامی کو آگے کی طرف لے جا رہے ہیں۔ روسی وزارت دفاع کے ترجمان جنرل ایگور کوناشنکوف نے اعلان کیا ہے کہ روسی جنگی طیاروں، میزائل یونٹوں اور توپ خانے نے یوکرین کے اسلحے کے ڈپو کے ساتھ ساتھ یوکرین کے 64ویں توپ خانے کو بھی ان حملوں میں تباہ کر دیا ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ روسی افواج پیش قدمی جاری رکھے ہوئے ہیں اور اس آپریشن میں 100 یوکرینی فوجی ہلاک ہوئے ہیں۔ روسی ایئر ڈیفنس نے گزشتہ روز 5 یوکرینی ڈرون طیاروں کو بھی مار گرایا ہے۔ روسی وزارت دفاع نے کہا کہ روسی جنگی طیاروں نے 2 یوکرینی MiG 29 طیاروں اور 1 MiL-8 ہیلی کاپٹر کو گزشتہ 24 گھنٹوں میں مار گرایا ہے۔ برطانوی میڈیا کے مطابق برطانیہ میں تنخواہوں میں اضافے کے لیے نرسنگ اسٹاف کی دوسری ہڑتال سے اسپتالوں میں آپریشن منسوخ ہو گئے۔ رائل کالج آف نرسنگ کے 1 لاکھ سے زائد اراکین تنخواہوں میں اضافے کا مطالبہ کر رہے ہیں، تاہم برطانوی حکومت نے تنخواہوں میں 5% اضافے کا مطالبہ مسترد کر دیا ہے۔ نرسوں کا کہنا ہے کہ مہنگائی کی وجہ سے روزمرہ کے اخراجات پورے کرنا مشکل ہو گئے ہیں۔ نرسز یونین کے مطابق NHS میں نرسنگ کے عہدے کے لیے 47,000 آسامیاں خالی ہیں۔ عملے کی کمی کی وجہ سے مریضوں کی مناسب دیکھ بھال بھی ممکن نہیں ہو رہی ہے۔ دوسری طرف سربراہ رائل کالج آف نرسنگ کا کہنا ہے کہ تنازعہ حل نہ ہونے کی صورت میں اگلے ماہ طویل ہڑتال بھی ہو سکتی ہے۔